अनुषा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का साबिक नाजियों के नाम जारी करने पर गौर, मुबैना नाजी जंगी मुजरमों की तफसीलात जारी करने पर कंजर्वेटिव मुनकसिम। हिटलर की फौज के तकरीबन 2000 यूक्रेनियन अरकान को जंग के बाद कैनेडा में दाखिल कराया गया था। टोरंटो में रिकॉर्ड तरीन गर्मी, 72 सालों बाद 4 अक्टूबर गर्म तरीन दिन देखा गया। महकमा मौसमियात ने आने वाले दिनों में सर्द मौसम की नवीद सुना दी। RCMP के साबिक इंटेलिजेंस डायरेक्टर पर खुफिया मालूमात अफशा करने का इल्ज़ाम, ऑर्टिस की राज अफशा करने में बेकसूरवार होने की इस्तदा। क्राउन का कहना है कि RCMP को ऑर्टिस के अपार्टमेंट के छापे में खुफिया दस्तावेजात, ईमेल चेन्स मिले। चीन के जौहरी आबदोज हादसे में 55 अहलकार हलाक हो गए थे। बरतानवी रिपोर्ट में दावा किया गया था कि चीन की जौहरी आबदोज अपने मुल्क के बिछाए गए जाल में फंसकर तबाह हुई। चीन ने आबदोज के तबाह होने की तरदीक कर दी। अमरीकी सैनेटर्स का इसराइल सऊदीया मुमकिन मुहायदे पर खदशात, बाइडन को खत लिख दिया। सऊदी अरब को जौहरी तआवुन देने पर अपने खदशात का इजहार। दो रियासती हल के ऑप्शन को महफूज रखने के लिए बाम आइनी शिकें शामिल। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas, get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने बुध को कहा कि सीनियर ब्यूरोक्रेट्स कमीशन की रिपोर्ट का जायजा ले रहे हैं। मजीद जान लेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने बुध को कहा कि सीनियर ब्यूरोक्रेट्स डैशनेस कमीशन की रिपोर्ट का जायजा ले रहे हैं। 1980 की दहाई की एक आज़ाद इंक्वायरी को मजीद मंजरेआम पर लाने के लिए, जिसमें कनाडा में मुबैना नाजी जंगी मुजरमों को देखा गया था। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि हुकूमत 1980 की दहाई की एक कमीशन की मालूमात को जाहिर करने पर गौर कर रही है, जिसने दूसरी जंग अजीम में जर्मनी के लिए लड़ने वाले यूक्रेनी तारिकीन वतन की छानबीन की थी और बड़े पैमाने पर बरी कर दिया था। ट्रूडो ने नामा निगारों को बताया कि वहाँ आला सरकारी मुलाजमीन इस मामले को बहुत गौर से देख रहे हैं, बशमूल आर्काइव्स में ढूंढना हम सिफारिशात करने जा रहे हैं। रिपोर्ट्स बताती हैं कि हिटलर के वेफन SS के तकरीबन 2000 यूक्रेनी अरकान को जंग के बाद कनाडा में दाखिल कराया गया था। कुछ बरतानियों की हौसला अफजाई के बाद कमीशन ने कहा यह तादाद उससे कम है। गवर्नर जनरल मैरी साइमन ने कहा है कि राइडो हॉल पीटर सावरिन अल्बर्टा यूनिवर्सिटी के साबिक चांसलर, जिसने यारोस्लाव हंका के तौर पर उसी नाजी यूनिट में खिदमत अंजाम दी, को ऑर्डर ऑफ कनाडा के साथ एजाज देने पर अफसोस है। साइमन के तर्जुमान ने कहा कि हम कैनेडियन से उनकी तकर्री से होने वाली किसी तकलीफ या तकलीफ के लिए मुखलिसाना माजरत का इजहार करते हैं। साबिक वजीर आजम ब्रायन मिलोरनी की तरफ से मारा डैशनेस कमीशन की हतमी रिपोर्ट 1986 में जारी की गई थी और दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहली, जिसमें जंगी मुजरमों की हवालगी को आसान बनाने की सिफारिशात शामिल थी, अवामी तौर पर जारी की गई। दूसरे को खुफिया तौर पर निशानजद किया गया और कनाडा में मुबैना नाजियों के नाम कभी भी जारी नहीं किए गए। यहूदी ग्रुपों ने कहा है कि दूसरे हिस्से को अवामी तौर पर जाहिर किया जाए, ताकि कैनेडियन इस मुल्क की शर्मनाक तारीख के बारे में मजीद जान सकें, जिसके बाद नाजी साथियों की बेशुमार तादाद को तस्लीम किया गया। टोरंटो में गैर सरकारी तौर पर 72 सालों में 4 अक्टूबर को गर्म तरीन दिन रिकॉर्ड किया गया, ताहम आने वाले दिनों में मौसम सर्द होने की उम्मीद है।
مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ٹورنٹو میں غیر سرکاری طور پر 72 سالوں میں 4 اکتوبر کو گرم ترین ریکارڈ کیا گیا۔ تاہم آنے والے دنوں میں موسم سرد ہونے کی امید ہے۔ اس ہفتے ایک اور دن کے لیے ٹورنٹو میں درجہ حرارت کا ریکارڈ ٹوٹ گیا، کیونکہ گرم ہوا خطے کو ڈھانپ رہی ہے لیکن ٹھنڈا درجہ حرارت راستے میں ہے۔ ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ اکتوبر کے اوائل کے موسم کے ریکارڈ توڑنے کے بعد یہ زیادہ دیر نہیں چلے گا۔ ٹورنٹو اور جی ٹی اے میں ٹھنڈے درجہ حرارت اور بارش کی توقع ہے، جو تھینکس گیونگ کے طویل ویکینڈ کو متاثر کر سکتی ہے۔ ٹورنٹو پیئرسن بین الاقوامی ہوائی اڈے پر ماحولیات کینیڈا کے موسمی اسٹیشن کے اعداد و شمار کے مطابق بدھ کو سپہر 3 بجے درجہ حرارت 27.9 سینٹی گریڈ تھا۔ ہوائی اڈے پر بدھ کو گرمی نے ایک دیرینہ ریکارڈ توڑ دیا۔ وفاقی محکمے کے تاریخی موسمی اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ 4 اکتوبر کو 1951 میں آخری بار بلند ترین درجہ حرارت 27.2 سینٹی گریڈ تھا۔ 4 اکتوبر کو سب سے زیادہ سردی 1974 کی تاریخوں کے بعد سے ریکارڈ کی گئی تھی، جب درجہ حرارت صرف -3.3 سینٹی گریڈ تھا۔ ٹورنٹو میں غیر سرکاری ریکارڈ توڑنے والے درجہ حرارت کے باوجود یہ شہر بدھ کو کینیڈا کا گرم ترین مقام نہیں تھا۔ آنٹیریو کے علاقے میں بدھ کی سپہر درجہ حرارت 30.7 سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا۔ منگل کو ٹورنٹو پیئرسن انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر درجہ حرارت نے 22 سال کا ریکارڈ توڑ دیا تھا۔ سال کے اس وقت ٹورنٹو پیئرسن بین الاقوامی ہوائی اڈے کے لیے اوسط بلندی 16.8 سینٹی گریڈ ہے اور اوسط کم 5.9 سینٹی گریڈ ہے۔ آر سی ایم پی کے سابق انٹیلیجنس ڈائریکٹر نے راز افشاں کرنے میں قصوروار نہ ہونے کی استدعا کی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ آر سی ایم پی کے سابق انٹیلیجنس ڈائریکٹر نے راز افشاں کرنے میں قصوروار نہ ہونے کی استدعا کی۔ کیمرون جے آرٹس، ایک سابق آر سی ایم پی انٹیلیجنس ڈائریکٹر جس پر خفیہ معلومات افشاں کرنے کا الزام ہے، نے آج تمام الزامات کے لیے قصوروار نہ ہونے کی استدعا کی۔ کراؤن کا کہنا ہے کہ آر سی ایم پی کمشنر مائک ڈوہم اور سابق ماؤنٹی باس باب پالسن مقدمے کے گواہ ہو سکتے ہیں۔ آرٹسٹ کے وکلا کا کہنا ہے کہ کراؤن یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ اس کے پاس اختیار نہیں ہے، اور ہم یہ ظاہر کرنے جا رہے ہیں کہ انہیں اختیار حاصل تھا۔ آرٹسٹ کو ستمبر 2019 میں اوٹاوا میں حراست میں لیا گیا تھا، ایک ایسی گرفتاری جس نے قومی پولیس فورس کو شدید صدمہ پہنچایا، جب پولیس نے 2019 میں کیمرون آرٹسٹ کو اوٹاوا اپارٹمنٹ پر چھاپہ مارا تو انہیں ایک انکرپٹڈ یو ایس بی ڈرائیو ملی، جس میں اندرونی آر سی ایم پی دستاویزات اور مبینہ مجرموں کے ساتھ ای میل خطوں کی تابت شامل تھی۔ آرٹسٹ پر 3 افراد کو مبینہ طور پر راز افشا کرنا اور چوتھی بار ایسا کرنے کی کوشش کے ساتھ ساتھ اعتماد کے خلاف ورزی اور کمپیوٹر سے متعلق جرم کے ذریعے سیکیورٹی آف انفارمیشن ایکٹ کی خلاف ورزی کا الزام ہے۔ ایک جیوری کے انتخاب کے ساتھ آنٹیریو سپیریئر کورٹ میں کئی ہفتوں پر مشتمل مقدمہ چل رہا ہے۔ آر سی ایم پی کے نیشنل انٹیلیجنس کوآرڈینیشن سینٹر کے سربراہ کے طور پر آرٹسٹ کو ملک کی کچھ انتہائی پر قریبی معلومات تک رسائی حاصل تھی۔ چین کی جوہری آب دوز کھلے سمندر میں اپنے ہی جال میں پھنس کر حادثے کا شکار ہو گئی، جس کے نتیجے میں 55 افراد ہلاک ہو گئے، جن میں کپتان اور نیوی کے 21 افسران بھی شامل ہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ چین کی جوہری آب دوز کھلے سمندر میں اپنے ہی جال میں پھنس کر حادثے کا شکار ہو گئی، جس کے نتیجے میں 55 افراد ہلاک ہو گئے، جن میں کپتان اور نیوی کے 21 افسران بھی شامل ہیں۔ رپورٹ کے مطابق برطانوی انٹیلیجنس نے دعویٰ کیا ہے کہ آب دوز کے اپنے ہی ملک کے بچھائے جال میں پھنسنے سے اس کے سسٹم میں خرابی پیدا ہوئی، جس سے آکسیجن کی کمی واقع ہوئی اور عملے کے تمام ارکان کا دم گھٹ گیا تھا۔ برطانوی اخبار دی ٹائمز نے ملکی انٹیلیجنس کا حوالہ دیتے ہوئے دعویٰ کیا کہ شنگھائی کے شمال میں شانڈونگ صوبے کے قریب آب دوز میں آکسیجن ختم ہو گئی تھی، اور یہ اپنی ہی افواج کے نصب کردہ چین اور لنگر سے ٹکرا کر سمندری فرش میں پھنس گئی۔ یہ سمندری فرش ایک جال کی طرح ہوتا ہے، جس میں دشمن ممالک کے جہازوں کو پھانسا جاتا ہے، اور چین نے یہ جال امریکہ اور برطانیہ کے جہازوں کو پکڑنے کے لیے بچھایا تھا لیکن خود پھنس گیا۔ برطانوی انٹیلیجنس رپورٹ نے تباہ ہونے والی آب دوز کی شناخت 417093 کے طور پر کی، تاہم تائیوان کی طرح چین نے آب دوز کے لیے تباہ ہونے کی تردید کی ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ یہ واقعہ زرد سمندر میں پیش آیا، چینی آب دوز ڈوب گئی اور اس میں موجود چینی نیول کے 55 اہلکار ہلاک ہو گئے، جن میں 22 افسران، 7 افسر کیڈٹس، 9 جونیئر افسران، 17 ملاح اور کپتان کرنل زو یونگ پینگ بھی شامل ہیں۔ یاد رہے کہ چین کے پاس 553 mm ٹارپیڈو سے لیس ٹاپ 093 کے حملہ آور 6 آبدوزے ہیں، جن کی نقل مکانی کی صلاحیت 6096 ٹن ہے۔ یاد رہے کہ یہ حادثہ اگست میں پیش آیا تھا اور چین نے مبینہ طور پر معلومات چھپائی تھیں، تاہم اب تحقیقاتی رپورٹ برطانوی انٹیلیجنس نے اب جاری کی ہے۔
अमरीकी सदर के साथ ही डेमोक्रेट्स की तजावीज़ में कहा गया है कि किसी भी माहदे में इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े के दो रियासती हल के ऑप्शन को महफूज रखने के लिए बामाइनी शिकें शामिल हैं। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। इसराइल और सऊदी अरब के दरमियान मामूल के ताल्लुकात कायम करने के मुमकिन माहदे पर 20 अमरीकी डेमोक्रेट सैनिटर्स ने जहाँ हिमायत का इजहार किया, वहीं सऊदी अरब को इसकी सलामती से मुतालिक किसी किस्म की कोई जमानत देने या जोहरी तावुन देने पर अपने खदशात का इजहार किया है। आलमी मंजरनामे पर होने वाले इस अहम पेशरफ से मुतालिक बातचीत आगे बढ़ रही है, लेकिन अमरीकी हुकाम ने खबरदार किया है कि इस सिलसिले में अभी बहुत काम बाकी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी सदर को लिखे गए खत में इन सैनेटर्स ने इस बात पर जोर दिया कि अगर बाइडन इंतजामिया सऊदी अरब के मुतालबात को पूरा करने के बदले में सऊदी अरब और इसराइल के दरमियान सिफारती ताल्लुकात बहाल के लिए तारीखी मुहैदा करती है तो वाइट हाउस को कांग्रेस की जानिब से मज़ाहमत का सामना करना पड़ सकता है। अमरीकी सदर के साथ ही डेमोक्रेट्स की तजावीज़ में यह भी कहा गया है कि किसी भी माहदे में इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े के दो रियासती हल के ऑप्शन को महफूज रखने के लिए बामाइनी शिकें शामिल हैं। दूसरी जानिब इसराइल की इंतहाई दाएं बाजू की हुकूमत से तवक्को की जाती है कि वो फ़लस्तीनियों को दी जाने वाली किसी भी बड़ी रियायत के खिलाफ मज़ाहमत करेगी। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब ने इसराइल से ताल्लुकात इस्तेवाल करने के बदले में अमरीकी सदर बाइडन की इंतजामिया से दिफाई जमानत मांगने के साथ साथ सिविलियन जौहरी प्रोग्राम बनाने की ख्वाहिश का भी इजहार किया था। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी। News are precise and effective.